अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इकोनॉमी राउंड अप के साथ मैं हूं शाजिया खान और मेरे साथ मौजूद है इस वक्त एंकर पर्सन तजिया निगार शफकत महमूद साहब और साथ साथ माहिर मुआशियात हमारे साथ मौजूद है आदिल नजम। आप लोगों को खुश आमदेद। नाज़रीन, अगर हम बात करें किसी भी मुआशरे में, किसी भी मुल्क में जो नौजवान होते हैं वो उसका मुस्तकबिल होते हैं। इन नौजवानों को संवारने के लिए एक एजुकेशन सिस्टम होता है। अगर हम पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम की बात करें तो हमें बहुत सारे फ्लॉज नजर आते हैं। एजुकेशन सिस्टम में हमें कोई डायरेक्शंस नजर नहीं आती। साथ साथ अगर हम ये भी बात करें कि इस वक्त पाकिस्तान की आधी से जायद आबादी जो है वो नौजवानों पर मुश्तमिल है, तो इन नौजवानों को रोजगार मुयसर नहीं है। जॉब क्रिएशन क्यों नहीं है, क्यों हुकूमत की प्रायोरिटीज नहीं है, इस पर बात करेंगे। शफकत साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है वो क्या लगता है आपको कि वो उसकी डायरेक्शंस बिल्कुल भी हमें सही नजर नहीं आती? यानी लोअर क्लास में तो हमें तालीम नजर ही नहीं आती, मिडिल क्लास ले लें या अपर क्लास ले लें या एलीट क्लास ले लें, यहाँ पर मैट्रिक अलग है, ओ लेवल अलग है। तालीम का फरोख है या तालीम को फरोख्त किया जा रहा है? बात यह है कि आपने बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन उठाया कि हमारा जो तालीमी निसाब और निज़ाम, क्या जो तालिब इल्म पढ़ता है वो उसको इस काबिल बनाता है कि वो किसी किस्म का रोज़गार में जाकर पनप सके? ये बेसिक क्वेश्चन है। क्या ये जो हमारी तालीम है ये रोज़गारी का बायस बनती है या बेरोज़गारी का बायस बनती है? हम लोग, आपने देखा, साल हर साल से पॉलिसियाँ बनाते हैं, अरबों रुपए मख्सूस किए जाते हैं, फिर खर्च भी कर दिए जाते हैं। मेगा प्रोजेक्ट आपने देखा, मेगा ट्रेन्स आपने देखी, तो क्या इससे गुर्बत में कमी हुई है या गरीब और अमीर में खलीज बढ़ती जा रही है? और अगर इसी तरीके से चलता रहा तो क्या हम लोगों को सुहाने ख्वाब जो दिखाते हैं उनसे क्या उम्मीद की किरण भी छीन लेंगे? ये वो बातें हैं जिन पर आज हम इस नशिस्त में गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले तो ये मैं बताता चलूँ सॉरी कि हमारे पास 56% लोग जो हैं वो पढ़ लिख सकते हैं और तकरीबन 8 साल तकरीबन स्कूलिंग एवरेज है एक बच्चे की यहाँ पर। तो क्या इससे ये जो हमारे 54% लोग पढ़ लिख रहे हैं, इनको इतनी तालीम, इस किस्म की तालीम दी जाती है जिससे वो अपना रोज़गार उनको मिल सके? और क्या रोज़गार के मौके मौजूद हैं कि जहाँ पर उनको मिल सके? ये बात हम आदिल नजम साहब से पूछते हैं जो इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं। आप वाइस चांसलर रहे हैं लम्ब यूनिवर्सिटी के भी। बहुत शुक्रिया जी। हम नेशनल ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट बना रहे हैं जिसका मौजू जो है वो यूथ है। आपने यकीनन सही कहा कि बहुत से मसाइल हैं लेकिन इसमें बहुत अपॉर्चुनिटी भी है। पहली चीज़ तो ये कि इस वक्त अगर आप मुल्क को देखें तो 64%, 64% जो हमारी पॉपुलेशन है वो 30 साल से कम है। लेकिन अहम बात ये नहीं है कि सिर्फ बहुत सारे नौजवान हैं, अहम बात ये है कि अगले तकरीबन 50 साल, 40-50 साल नौजवानों की तादाद बढ़ती जाएगी, जिसको हम कहते हैं यूथ बल्ज। सो बिटवीन नाउ एंड 2055, 2060 तक हर साल मुआशरे में नौजवानों की तादाद बढ़ती जाएगी। इसको यूथ बल्ज है। हमारे आसपास के जो ममालिक हैं उन्होंने यूथ बल्ज के बलबूते पे अमंगस्ट अदर थिंग्स तरक्की की है। चाहे आप चाइना भी देख लें, आजकल भारत देख लें, इंडोनेशिया, मलेशिया, टर्की, इनकी जब हम तरक्की देखते हैं उसका एक वजह ये थी कि बहुत से नौजवान जो थे वो इकॉनमी में आए। और उसकी वजह ये होती है, जब नौजवान आते हैं तो एक तो उसमें तवानाई एनर्जी होती है, उसमें रिस्क टेकिंग होती है, उसमें एंटरप्रेन्योरशिप होती है। यूजुअली वो बेटर एजुकेटेड होता है पिछली नस्लों से, और वो पाकिस्तान में भी बेटर एजुकेटेड है, सच्ची बात जो है। लेकिन उसकी दूसरी तरफ एक पॉपुलेशन बॉम्ब भी हो सकता है। इसका मतलब ये है कि अगर वो नौजवान के पास तालीम नहीं है, अगर उस नौजवान के पास वसाइल नहीं है, मौके नहीं है, एम्प्लॉयमेंट नहीं है, तो जो हमने अरब स्प्रिंग में देखा कि एक शख्स है, वो पढ़ाई उसने की हुई है लेकिन उसने ठेला लगाया हुआ है, पुलिस उसको तंग करती है और उसने अपने आप को आग लगा दी, और उसके बाद जो हुआ उसको हम पॉपुलेशन बॉम्ब कहते हैं। या मैं अगर आपसे 1 मिनट जो हम इसको सियासत और इकॉनमी को मिलाएं, 4 सद्दा बादशाह खान यूनिवर्सिटी, राइट, हम सब के रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि इन नौजवानों को क्यों कत्ल किया गया। लेकिन सोचने वाली बात यह भी है कि जिसने कत्ल किया और जो कत्ल हुआ, दोनों की उम्र में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। तो नौजवानों पे फोकस और एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट और वसाइल पे फोकस जो है वो सिर्फ अब इकॉनमी का मसला नहीं है, वो सोसाइटी का मसला। अच्छा, तालीम का जो इशू है ना कि तालीम किस किस्म की दी जाती है, हमारे पास 2 किस्म के बल्कि 3 किस्म के, जैसे आपने कहा कि मैट्रिक सिस्टम है हमारे पास, वो A लेवल सिस्टम है, इसके बाद मदारस
کا بھی سسٹم ہے. آپ دیکھیں کہ مدارس میں جو بچہ جاتا ہے اس کو کوئی فیس نہیں دینی پڑتی, اس کو کھانے پینے کا کوئی اس کو فکر نہیں ہوتی ہے, اور جب وہ باہر نکلتا ہے تو اس کو وہ اس قابل ہوتا ہے کہ کسی مسجد میں جا کر امام بن جاتا ہے, تو وہاں پر اس کو فل امپلائمنٹ مل جاتی ہے, نہ صرف اس کو بلکہ اس کی فیملی کو. بیسک بات یہ ہے کہ آپ کی اکانومی, آپ کی جو ایجوکیشن سسٹم ایسا ہونا چاہیے کہ جب وہ پڑھ لکھ کر باہر جائے تو اس کی مارکیٹ میں اٹریکشن ہو. یہی ایشو ہے کہ کیا آپ اس چیز پر غور کر رہے ہیں کہ آپ کا جو بچہ ہے, جو پروڈکٹ آپ تیار کرتے ہیں, اس میں اتنی کیپیبلٹیز ہیں کہ وہ جا کر اپنے لیے کوئی موقع. پہلی چیز تو یہ کہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم دو مسائل اس کے ہیں. ایک تو یہ کہ اس میں کوالٹی جو ہے وہ اتنی کم ہے کہ اس وقت جو امپلائر ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر یار میرے پاس جو مسئلہ یہ نہیں کہ میرے پاس نوکری نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ جو میرے پاس ڈگری لے کے آتا ہے اس کے پاس وہ سکلز نہیں ہیں جو ڈگری کے پاس ہونی چاہیے. لیکن یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ صرف تعلیم جو ہے, صرف تعلیم یافتہ نوجوان پہ اگر ہم نے فوکس کیا تو اکثریت جو پاکستان کے نوجوان ہیں ان کو ہم اگنور کریں گے جیسے ہم 60 سال کرتے آئے ہیں. کہنے کی بات یہ, اگر 100 نوجوان میں یہاں اس کمرے میں لے آؤں جو ٹوٹلی ریپرزینٹیو ہیں پاکستان کے, 15 سے 29 سال کی عمر کا یہ جو ایج گروپ ہے, 100 پاکستانی ادھر کھڑے ہوں تو ان میں سے صرف 6 ایسے ہوں گے جن کے پاس 12 یا 12 سال سے زیادہ کی تعلیم ہے. تو ان پہ ضرور فوکس کریں, لیکن وہ جو باقی 94 ہیں وہ بھی پاکستانی ہیں, ان کو بھی ہم نے نوکری دے. عادل صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ سکلز کی ہمارے یہاں پرابلم ہے, مطلب کوئی ڈگری لے کر آتا ہے تو وہ اس کے بعد ڈگری تو ہوتی ہے سکلز, لیکن اور ہم نے تعلیم کو ڈگری بنا دیا. میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمارے ہاں قوم کنفیوز ہے, ہمارے ہاں پالیسیز, حکومت کی جو حکمت عملی وہ کنفیوز ہے. دیکھیں ہمارا جو بچہ ہے نا وہ بی فار بال, بال مانے گیند, اور گورے کا بچہ جسٹ بی فار بال. اس کا مطلب ہے کہ ہمارے ہاں جو بچہ ہے وہ زیادہ انٹیلیجنٹ ہے, لیکن وہی بات آ گئی ڈائریکشنز کی. حکومت کی پرائرٹی دیکھیں, باہر کے ملکوں میں آپ دیکھیں کہ گورنمنٹ, فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ ایجوکیشن کو دیکھ رہی ہوتی ہے. ہمارے یہاں 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے صوبوں کو یہ دے دیا گیا اختیار, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے کام کیا جا رہا ہے ایجوکیشن پر؟ بہتر ہونا چاہیے, لیکن اگر اختلاف کی اجازت تو صرف حکومت کا قصور نہیں. بڑا آسان ہے حکومت کو کہہ دینا, بہت ہے مسائل, لیکن آپ کی اور میری بھی ہے. ہم نے تعلیم کو ڈگری بنا دیا. دیکھیں ایک جس نے بیچارے نے کر لیا نا ماسٹرز, میں بیچارہ اس لیے کہہ رہا ہوں, اب وہ انکیپیبل ہو گیا بہت سے اچھے کام کرنے کا. پچھلے ہفتے میں, اسی ہفتے میں کے پی میں تھا, ایک ایڈیشنل سیکرٹری صاحب نے کہانی سنائی, اگر رونٹے کھڑے ہوتے ہیں. کہتے ہیں جی ماسٹر کر کے لڑکا آیا کہ مجھے نائب قاصد کی نوکری دیتے ہیں. انہوں نے کہا یار تم نے اکنامکس میں ماسٹر کیا ہے, اٹ سیمڈ کہ اس کو پتہ ہے. اس نے کہا جی مسئلہ یہ ہے کہ میں نے واپس گاؤں نہیں جانا, میں نے پشاور رہنا. انہوں نے کہا کیوں, تم نے گاؤں کیوں نہیں جانا, وہاں تم جا کے اپنی اکنامکس پڑھنے کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ بہو بننا ہے صرف. انہوں نے کہا جی میرا باپ آڑتی تھا. اس نے کہا جو پھر باپ کا بزنس سنبھالو اور اس کو بڑھاؤ. کہتے ہیں جی میں نے کوشش کی, میرا باپ, میری فیملی, ان کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر یہی کام کرنا تھا تو ماسٹر کیوں کیا. تو حکومت کا یقیناً ہے, لیکن ایک سوسائٹی آپ کا اور میرا اور میڈیا کے بیس میں ہم نے ایک یہ بنا دیا ہے کہ پڑھنے کے بعد آپ نے کمرے میں بیٹھ کے جو ہے نا کاغذ بھرنے. اچھا سر, آپ نے نا جس نقطے کی طرف وہ پوائنٹ اٹھایا وہ یہ ڈگنیٹی آف لیبر. ڈگنیٹی آف لیبر. جب تک آپ اس چیز کا پرائڈ فیل نہیں کریں گے کہ میں جو کام کر رہا ہوں وہ صحیح کام کر رہا ہوں, اس وقت تک آپ ترقی نہیں کر سکتے. یہ ڈگنیٹی آف لیبر جو ہے یہ بڑی اسینشیل ہے, اور یہ اسلام کا ریڈیمنگ فیچر ہے کہ آپ یو فیل آلویز پراؤڈ آف وٹ ایور یو آر ڈوئنگ. اب ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نائب قاصد بنتے ہیں, لیکن ابھی وہی آدمی اگر دبئی چلا جائے, امریکہ چلا جائے, یو کے میں چلا جائے تو بڑی خوشی سے وہ سارے وہ مینیلز کام کرے گا جو جس چیز کو اس کو شرم آتی ہے. شاید یہ معاشرے کا, سر آپ یو اے ای کی مثال لے لینا, وہاں پر سارے انڈینز ہیں, سارے پاکستانی, بنایا انہوں نے انڈین اور پاکستانیوں نے. ایک مشکل سی اگر بات کروں, لوگ اس پہ ڈانٹیں گے, لیکن ایک طرح سے ہمارا خواب یہ ہونا چاہیے کہ ہمارا ٹیکسی ڈرائیور جو ہے اس کے پاس یونیورسٹی کی تعلیم ہو. اگر میں آپ سے کہوں میرا ٹیکسی ڈرائیور یونیورسٹی کی تعلیم ہے, آپ کہیں گے ہو کتنی بری بات ہے, اس کو نوکری نہیں ملی. لیکن اگر آپ یہ سوچیں کہ جس ملک میں ہر ایک کے پاس تعلیم ہوگی تو ظاہر ہے ٹیکسی ڈرائیور کے پاس بھی ہوگی. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کون سی جاب جو ہے وہ باؤ کی ہے اور کون سی جاب ہاتھ سے کام کرنے والے کی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہر شخص کے پاس وسائل ہونے چاہیے کہ وہ ایک ڈگنیفائڈ زندگی گزار سکے. تو اچھا ایریا وہ ہوگا کہ چاہے میں ٹیکسی چلاؤں, چاہے میں ویلڈنگ کروں, چاہے میں بدقسمتی سے ہمارے ملک میں جو لٹریسی مارک ہے نا, جب خواندگی کی جو شرح ہے وہ 54 اور 53% ان کی ہے,
جو صرف نام لکھتے ہیں ان کو شمار کیا جاتا ہے تعلیم یافتہ میں. تو یہ تو لمحہ فکری ہے ہمارے لیے. تو ہمارے ٹیکسی ڈرائیور تو دور کی بات ہے کہ وہ گریجویٹ ہوگا. بالکل. اور میرا جو کہنے کا مقصد تھا کہ صرف آپ کے پاس 6 ایسے لوگ ہوں گے 100 میں سے نوجوان جن کے پاس 12 سال سے زیادہ کی تعلیم ہے, اور ایک طرح سے ہم نے یہ تمام امپلائمنٹ اور ایجوکیشن ان پہ فوکس کر دی, اور ضرور کرنی چاہیے. ایک ہماری جو فائنڈنگ ہے یہ نیشنل ہیومن ڈیولپمنٹ رپورٹ جو ہم یونائٹڈ نیشنز کے ساتھ کر رہے ہیں, اس کی ایک امپورٹنٹ فائنڈنگ یہ ہے کہ اگر ہم کانسٹیٹیوشن میں ہمارا ایک پروویژن ہے 25A کہ ہر بچے کو اسکول مہیا ہونا چاہیے, اس وقت تقریباً 60% کو. اگر ہم اسی رفتار سے چلتے رہیں جس سے اس وقت چل رہے ہیں, جو اچھی ہے, تو ہاؤ لانگ ول اٹ ٹیک کہ ہر بچہ اسکول میں ہو. ہم نے کیلکولیشن کی اور جواب آیا 2076. میں پھر کہتا ہوں 2076. میں تو نہیں ہوں گا یار, آپ لوگ ہوں شاید, میں تو اس دنیا میں نہیں ہوں گا. دیٹ مینس کہ جتنے سال پاکستان قائم رہا ہے اتنے ہی سال اور چاہیے ہیں صرف اس جگہ پہنچنے پہ کہ ہر بچہ اسکول میں ہو. ایک مختصر, اگر ہم چاہیں کہ اس کو 2050 پہ کر دیں تو ہمیں 60% ریٹ آف گروتھ بنانا پڑے گا آف انرولمنٹ. اگر ہم چاہیں کہ 2030 میں ہر بچہ اسکول پہنچے تو 4 گنا بڑھانا پڑے گا. اچھا میں یہاں بریک لے لوں شفقت صاحب آپ کی اجازت سے؟ جی پلیز. اچھا ناظرین یہاں بریک لے لیتے ہیں, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم یہ بھی بات کریں گے کہ جو ہماری حکومت ہے وہ فیوچر کو لے کے لائن کیوں نہیں سیٹ کرتی. یعنی کہ اگر ایک بچہ جو ہے اس کو تعلیم فری کر دیا جائے تو پھر کس تناسب سے جو ہے ہمارے یہاں جو تعلیم جو ہے وہ عام ہو جائے گی. اس بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین ہمارے یہاں وہ نوجوان طبقہ جو باہر جاتا ہے ہائر ایجوکیشن کے لیے, تو جب وہ باہر جاتے ہیں اور جب وہ واپس آتے ہیں تو ان کے پاس کیا اپارچونیٹیز ہوتی ہیں, اس پر بھی بات کریں گے. لیکن کچھ لوگوں سے ہم نے اسی حوالے سے بات کی, پہلے وہ سنتے ہیں. جب میں نے کیریئر شروع کیا اپنا تو مجھے جابات آسانی سے مل گئی تھی. پرائیویٹ سیکٹر میں جاب سیکورٹی ہے, بالکل ہے. انٹرمیڈیٹ سے ڈائریکٹ فری ہو کر میں نے جاب سرچ کر دی تھی نا, تو اس کے لیے بہت مشکل سے ملی تھی جاب. ایزیلی مل گئی تھی جاب, مطلب یہ تھوڑا ریلیٹڈ فیلڈ سے تھوڑا سا ریلیشن ضروری ہوتا ہے جہاں پہ بھی آپ جاب کرنا چاہتے ہیں. پرائیویٹ جابس کے اندر جو ہے وہ کچھ کنفرمیشن, ان کو کمپنیز کو اپنی سیکیورٹیز ہوتی ہیں, کمپنیز کو اپنے تحفظات ہوتے ہیں, جاب بھی رسک پر ہوتی ہے, اور بغیر کسی انٹیمیشن کے ہی آپ جاب سے فارغ ہو جاتے ہیں. سورسز اچھے ہیں تو آپ کو جاب مل جائے گی آرام سے. اگر کوئی لنکس نہیں ہے, کوئی ریفرنسز نہیں ہے تو مشکل ہے جاب ملنا. جاب تو جو ہے نا بہت مشکل سے ملی تھی, بس یہ اللہ کا کرم تھا. تقریباً میں 5 سال تک ڈھونڈتا رہا, اس کے بعد کہیں جا کے مجھے جاب ملی. پرائیویٹ جاب میں کوئی سیکورٹی نہیں ہے. جب میرے کو جاب ملی تھی اس وقت تو بہت آسانی سے مل گئی تھی, لیکن اب جو جاب مل رہی ہے بہت مشکل سے مل رہی ہے. پرائیویٹ میں کوئی سیکورٹی نہیں ہوتی. اگر آپ کام اچھا کر رہے ہیں تو آپ کی جاب جو ہے نا سیکور ہے. اگر آپ کام نہیں اچھا کریں گے آپ کو باہر نکال دیں گے. ناظرین آپ نے لوگوں کی رائے سنی. وہ نوجوان جو باہر جاتے ہیں ہائر ایجوکیشن کے لیے, پیسہ بھی خرچ کرتے ہیں اور ایک ہوپ بھی لیتے ہیں کہ ہم واپس آ کر اپنے ملک کے لیے کچھ خدمات سر انجام دیں گے, لیکن وہ بڑے ہی مایوس ہیں کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جب ہم واپس آتے ہیں تو ہمیں نوکریاں نہیں ملتی میرٹ پر. شفقت صاحب یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ وہ نوجوان جو باہر پڑھتے ہیں نوکری, اچھا مجبوراً ان کو وہی نوکری کرنی پڑتی ہے. یہ ہمارا ایسٹس ہیں جو باہر جا کر پڑھ رہے ہیں. حکومت ان کو بھی وطن واپس لانے میں ناکام رہتی ہے, کوئی اپارچونیٹی دیتی نہیں ہے. اچھا بات یہ ہے کہ پہلے میں اس پر تھوڑا سا کامنٹس کر لوں کہ ہمارا آئین یہ کہتا ہے کہ ہم نے 10ویں جماعت تک لازمی تعلیم دینی ہے. سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا ہمارے پاس اتنے اسکول موجود ہیں, کیا ہمارے پاس اتنی عمارتیں ہیں, کیا ہمارے پاس اتنے ٹیچرز ہیں کہ ہم ان کو تعلیم دے سکیں؟ سر گھوسٹ اسکول بھی موجود ہے اور وہ اسکول بھی موجود ہیں جہاں جانور باندھے جاتے ہیں, یہ ہم رپورٹ کرتے رہتے ہیں. چلیں وہ ہیں, لیکن اتنی پاپولیشن کو تعلیم دینے کے لیے ہمارے پاس انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ لیبنان کنٹری ہے, آپ پتہ ہے کہ اس میں بہت زیادہ آپ کو پتہ ہے جنگ میں اور ٹاؤن سوسائٹی ہے, لیکن ان کے جتنے بھی عوام ہیں وہ ساؤتھ امریکہ میں ہوتے ہیں. وہ اپنے سارے کے سارے پیسے دے فیل پرائڈ کہ وہ سارے کے سارے پیسے لیبنان میں بھیج دیتے ہیں, اور ان کا اکاؤنٹ جو بیلنس ہے وہ ہمیشہ سرپلس چلتا ہے. وہ جب میں وہاں کی یونیورسٹی میں گیا تو آئی واز سرپرائزڈ کہ یہ تو کوئی چیز ایکسپورٹ نہیں کرتے, تو یہ 100% پلس کیسے جا رہا ہے. تو جتنے وہ پیسے ہیں وہ اپنے لیبنان کے اندر بھیجتے ہیں, ڈسپائٹ کہ وہاں پر شیعہ سنی کرسچن میں ہر وقت لڑائی ہو رہی ہوتی ہے, اور ان کے لیے وہ پیسے پھر لیبنان میں بھی آتے ہیں اینڈ دے لیو ویری ہیپیلی, اور لیبنان ان کو پرووائڈ بھی کرتا ہے چانسز. اب ہم جو پیسے باہر سے آتے ہیں وہ ان کا
ہم بڑی آپ نے سنا ہوگا کہ منسٹر صاحب بھی اور حکومت بھی دے فیل ٹیک پرائڈ کہ ہماری فارن جو ایکسچینج ہے ریزروز ہے پھیلتے جا رہے ہیں، لیکن ان کا ہم یوز کیا کر رہے ہیں؟ وہ یوز کیا کہتے ہیں کہ ہم بینکوں میں انجیکٹ کر دیتے ہیں، کمرشل بینکس میں، اور کمرشل بینک جو سارے کا سارا لون ہے وہ گورنمنٹ کو اٹھا کر دے دیتا ہے. ہم ان کے لیے کرتے کیا ہیں؟ اس کے لیے کیا ہم کسی قسم کا انفراسٹرکچر ڈیولپ کریں، کوئی انڈسٹری ڈیولپ کریں اوورسیز پاکستانی کے لیے؟ آپ کو پتہ ہوگا کہ کچھ بھی نہیں کر رہے. اب آتے ہیں اس کے بارے میں کہ بیسک بات یہ ہے کہ ہم عمارت بنا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم سڑکیں بنا دیتے ہیں، تو اس کو آپ کہتے ہیں آپ انفراسٹرکچر ڈیولپ کر رہے ہیں. اب ہمارے جو سوشل ڈیولپمنٹ سیکٹر پروگرام ہے اس کا جو جتنا بھی پیسے ہیں 116 بلین ہے، اس کا 80% جو ہے وہ سارے کا سارا انفراسٹرکچر پر جا رہا ہے، لیکن سوشل ڈیولپمنٹ کے اوپر صرف 15%، اور اس سال جو 16 میں اس میں صرف 8% ہے. جب آپ نے ان کی تعلیم پر، جب آپ نے ان کی صحت کے لیے جو پیسہ رکھا ہے، ان کی سکل ڈیولپمنٹ کے لیے، وہ لیس دین 1.9% جو ایکچولی خرچ ہوتا ہے. وہ کیسے خرچ ہوتا ہے اس پر بھی کمنٹس ڈیفرنٹ ہے، لیکن جب ہم اس کا خیال ہی نہیں رکھتے ہیں تو آپ جب جتنی بھی اچھی عمارت بنا دیں لیکن اس کو جو مکین ہے اس کو وہ عمارت اندر سے کمفرٹیبل نظر نہ آئے تو وہ آپ ہارڈ ویئر میں تو بہت اچھے ہیں لیکن سافٹ ویئر میں مار کھا جاتے ہیں. اور سافٹ ویئر کیا چیز ہوتی ہے؟ سافٹ ویئر سم ٹوٹل ہوتی ہے کہ اس کی مینجمنٹ کیسے کی جاتی ہے، اور مینجمنٹ میں ہی ہم پرابلم آ رہی ہے کہ جب تک ہم اپنی چیزوں کی مینجمنٹ ٹھیک نہیں کریں گے، ہم چاہے جس قسم کی بھی تعلیم دے دیں ہم اس کا رزلٹ پروڈیوس نہیں کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے عادل صاحب، میرا سوال یہاں پر یہ ہے کہ ابھی ایک بات تو ہم نے کی کہ جو بچے ہمارے باہر پڑھ رہے ہیں پھر وہ جب واپس بھی آنا چاہتے ہیں اپنے ملک میں کچھ خدمات انجام دیں تو ان کو وہ اپرچونٹی نہیں ملتی. آپ دیکھیں ہمارے ملک میں بہت سارے ادارے ایسے بڑے بڑے نام، میں نام نہیں کوٹ کرنا چاہوں گی، بہت سارے ادارے ہیں جن کے سربراہان نہیں ہیں، ٹھیک ہے، سی او نہیں ہے، ایگزیکٹو باس وہاں پر نہیں ہے. اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ وہ جب باہر پڑھتے ہیں بچے ہمارے تو وہاں پہ ان کو 18 لاکھ کی 19 لاکھ کی پاکستانی اماؤنٹ کے حساب سے ان کو ملتی ہیں پیسے. جب پاکستان آتے ہیں تو وہ 1 لاکھ میں اکوموڈیٹ ہو جائیں گے. کیا یہ وجہ بھی ہے کہ جب باہر پڑھتے ہیں تو باہری نوکری کرتے ہیں؟ ضرور ایسا ہو سکتا ہے. جہاں دیکھیں ایک نوجوان کہیں کا بھی ہو، اس کو جہاں بہترین اپرچونٹی ملی اسے وہاں ہی جانا چاہیے. اس کو آپ رسی سے باندھ کے نہیں رکھ سکتے. یہ جو ہے نا پانی کی طرح، جو جہاں اس کو اپرچونٹی ملے گی وہ جائے گا اور جانا چاہیے. لیکن سچی بات یہ 200 ملین کا یہ ایک ملک ہے، اس میں سے کتنے باہر ہیں؟ سوچنا ہمیں ان پہ ہم کیوں نہیں بات کرتے جو یہاں ہیں. دی واسٹ میجورٹی 98-99% تو ادھر ہے. تو مجھے اس کی فکر اتنی نہیں ہے، اس کو اللہ صحت دے، تندرستی دے، اچھی نوکری دے. جو یہاں نوجوان ہے جو اسکول میں نہیں ہے اس کو ہم اسکول میں ڈالیں، اس کے بارے میں ہم بات کریں. آپ اور میں جو ہم بات کرتے ہیں صرف حکومت کا قصور نہیں، یہ والدین کا قصور ہے، یہ ہماری سو کالڈ اشرفیہ کا قصور ہے، یہ اس کا قصور ہے جو 12 جماعت پڑھ گئے ہم تین، کہ ہم نے اس پاکستانی کا سوچنا ہی چھوڑ دیا. کیونکہ the majority آف پاکستان جو ہے وہ ایسوسیشن ہیڈ نہیں کرے گا، آرگنائزیشن ہیڈ نہیں کرے گا. جو پڑھا لکھا یا نہ بھی پڑھا لکھا ٹھیلے پہ ہے، کیا اس کو ہم نے ڈگنیفائڈ جاب دی یا نہیں؟ ہماری رپورٹ یہ کہتی ہے کہ اگر آپ نے ان نوجوانوں کو ڈگنیفائڈ زندگی دینی ہے تو آج سے لے کے 2060 تک ہر سال 15 لاکھ سے 25 لاکھ نئی روزگار پیدا کرنے ہوگی ہر سال. یہ گورنمنٹ نہیں کر سکتی، جو مرضی کر لے گورنمنٹ 15 لاکھ نوکری نہیں پیدا کر سکتی. 15 لاکھ نوکری اکانومی پیدا کرے گی، انٹرپرینیور پیدا کرے گا، وہ شخص پیدا کرے گا جو ایک چھوٹا سا کھوکھا لگائے گا اور 7 اور کو نوکری دے گا. یہ منسٹر صاحب جو ہیں یا پی ایم جو ایم این اے ہیں وہ نوکریاں نہیں بانٹ سکتے. اور میرے خیال میں ایکچولی بانٹتے تو اصل میں وہی ہے. نہیں، کتنی بانٹتے؟ پرچی پہ تو وہی بات. میرٹ پہ آپ بتائیں ہمارے نوجوانوں کو کتنے پائل اپ ہو چکے ہیں ہر سال. ہمارے بچے گریجویٹ کر کے جب باہر آتے ہیں تو وہ نئی زندگی دیکھیں. جو نہیں گریجویٹ کرتا وہ کہاں جاتا ہے؟ میں تو گریجویٹ کی، میں پڑھے لکھوں کی بات کر رہا ہوں، وہ میں باقی 94 کی بات کر رہا ہوں. اچھا میں یہ کہہ رہا ہوں پرچی کتنی دے سکتے ہیں؟ کہنے کا صرف گزارش ہے کتنے 25 کو دے دیں گے، 30 کو دے دیں گے، 40 کو دے دیں گے. اسٹریٹ کرائم کیوں بڑھا؟ 100 کو دے دیں گے. میں آپ پہلے ایک کامنٹس کر دوں جی کہ آپ نے کہا کہ یہاں سے ٹیچر باہر جاتے ہیں، وہ پی ایچ ڈی کرتے ہیں، اسکالرز بنتے ہیں اور واپس نہیں آتے. اس کی وجہ
बुनियादी ये है कि आप कितनी रिस्पेक्ट देते हैं उस स्कॉलर को जो बाहर से पढ़ कर आया है और यहाँ उसको 17 ग्रेड में आपने देना है और उसके लिए वो डिप्टी सेक्रेटरी के कमरे के बाहर मैंने देखा है बैठा होता है। ये आपका सिस्टम है। जब उसको नजर आता है कि वहाँ पर ही इज हैप्पी क्योंकि उसको जितनी भी तनख्वाह मिलती है लेकिन उसकी रिस्पेक्ट बड़ी होती है, डिग्निटी और रिस्पेक्ट के साथ काम करता है। वो डिग्निटी ऑफ जो टीचर्स की डिग्निटी आपको 1947 से पहले थी, वो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन आज आपको नजर नहीं आती है, चाहे वो MA पास भी हो। तो यही वजह है कि हमने जब तक उसको रिस्पेक्ट, मैंने एक PhD स्कॉलर को UCLA में यानी यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया से पूछा कि आप पाकिस्तान में क्यों नहीं आ जाती हैं। उसने कहा जी मैं डॉक्टर रहमान साहब से मिली थी तो मैंने ये कहा था कि आप ऐसे करें कि 6 महीने के लिए मुझे यहाँ जॉब दे दे, 6 महीने में वापस जाऊँ, ताकि जो वहाँ अपग्रेडेशन नॉलेज में आ रही है, एक्सपर्टीज़ में आ रही है, नई स्किल्स में आ रही है, रिसर्च में आ रही है, वो दोबारा मैं सीख कर वापस आ जाऊँ। अगर मैं इधर आ गई तो मैं तो फ्रोजन हो जाऊंगी, मुझे कोई तो आगे नहीं कर सकता। तो उन्होंने कहा कि इसके लिए शर्त यह है कि आप 10 साल पहले वहाँ पर स्कॉलर रहे तब आ सकते हैं। अब जिसने 10 साल वहाँ गुजारे हैं उसके लिए इट इज़ वेरी टफ देन डिफिकल्ट देन टू कम बैक। देखिए ये बात की शफकत साहब ने, लेकिन वही बात है कि जब हमारे बच्चों को जॉब नहीं मिलेगी तो फिर वो जाएंगे स्ट्रीट क्राइम की तरफ। इंसाफ देने की कोशिश तो की जानी चाहिए ना। मेरिट पर अगर आप देंगे तो ही एक तो इन्फेरिटी कॉम्प्लेक्स जो हमारे जिस तरह नौजवानों में बिल्डअप होता जा रहा है वो बड़े ही खतरनाक है। और बिल्कुल, और लेकिन जस्टिस डिग्निटी जो है, असली जॉब का पर्पस होता है वो पैसा सिर्फ नहीं होता, वो डिग्निटी होता है। एक फीलिंग होती है कि मैं अपने पैरों पे खड़ा हूँ, मैं अपनी कुव्वत, अपनी अकल, अपनी इल्म, अपने फहम। लेकिन हमें ये तालीम से थोड़ा डिस्कनेक्ट भी, हर एक को डिग्री और जॉब में फ़र्क है, डिग्री और एम्प्लॉयमेंट में फ़र्क है। अगर हमने 15 लाख 25 लाख जॉब बनानी है तो वो इकोनॉमी बनाएगी। मुझे खुशी ये होती है कि आप इस वक्त किसी पाकिस्तान के शहर में चले जाएं, बड़े में, छोटे में, देहात में, नौजवान बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं। फ्यूचर जो है वो इससे नहीं होगा कि गवर्नमेंट क्या करती है, फ्यूचर इससे होगा कि क्या आर वी प्रोड्यूसिंग यंग पीपल हु प्रोड्यूस जॉब्स फॉर अदर यंग पीपल। जॉब कौन देगा? एक और नौजवान देगा। आजकल ये इस्लामाबाद में एक बड़ा क्रेज चला हुआ है, ये चीज नान और नान स्टॉप और ये फैंसी किस्म के नान। जब एक कोई छोटी सी वो दुकान लगाता है ना एक नौजवान, तो वो 8 और लोगों को एम्प्लॉय करता है। तो हमें इसके बारे में मुख्तलिफ तरीके से सोचना होगा और मेरे ख्याल में इसमें पेरेंट्स का भी बहुत बड़ा कसूर है। बिल्कुल कलेक्टिवली हमें काम करने की जरूरत है ताकि ये जो जॉब क्रिएशन है इसको ज्यादा लेकर आए। हुकूमत पर तो हम बहुत ज्यादा ब्लेम देते रहते हैं, लेकिन आदिल साहब की बात से मैं मुत्तफिक हूं कि हमें इंडिविजुअली तौर पे बहुत सारे काम करने की जरूरत है। क्या काम करने की जरूरत है इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं कि जॉब क्रिएशन जो है वो इस वक्त सबसे बड़ा अहम मसला है क्योंकि बेरोजगारी जो है वो बढ़ती चली जा रही है। हुकूमत की पॉलिसीज जॉब पर क्या है और अवाम इसके बारे में क्या राय रखते हैं, पहले ये सुनते हैं फिर गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। जॉब के हवाले से या किसी भी हवाले से हुकूमत की कोई पॉलिसी नहीं है। ऑलरेडी जिनकी जॉब चल रही है वही खतरे में पड़ी हुई है। नई पॉलिसीज तो कुछ भी यहाँ पे नहीं बन रही आजकल। हुकूमत किसी किस्म की कोई पॉलिसी मेरे ख्याल से तो नहीं बनाती। हुकूमत ने कोई पॉलिसी नहीं बनाई, यहाँ तक कि सिंध हुकूमत ने भी आवाम के लिए कोई रिलीफ नहीं दिया है। कोई पॉलिसी नहीं है कि अगर कोई लोग बेरोजगार हैं तो उनको किस तरह से सेटल किया जाएगा। अवाम की राय तो आपने जानी, साफ साफ कह दिया उन्होंने कि हुकूमत की पॉलिसीज जो है वो जॉब के हवाले से बिल्कुल भी नहीं है। शफकत साहब, अपॉर्चुनिटीज देना हुकूमत की पॉलिसीज है, हमें वो चीज़ कहीं नजर नहीं आती। अपॉर्चुनिस्ट अगर अपॉर्चुनिस्ट होंगे तो वो अपॉर्चुनिटीज़ क्यों देंगे आपको? बेसिक बात ये है। दूसरी बात यह है कि जो इकॉनमी होती है ना, टाइम टेस्टेड एक फार्मूला है कि आप लेबर इंटेंसिव प्रोजेक्ट शुरू करें तो वहाँ पर मैक्सिमम लोग एब्जॉर्ब होते हैं। ये काम चाइना में मो ज़ेतुंग ने किया तो वो चले गए। फिर इंडिया में 91 से शुरू हुआ, मनमोहन सिंह आए तो लगातार वो उनकी जीडीपी आपको पता है कि 7% ग्रो कर रही है और इस वक्त 4 या 5वें नंबर पर वो दुनिया की इकॉनमी है। जब तक आप इस किस्म की बात नहीं करेंगे, बात यह है कि क्या आप तालीम देना चाहते हैं या नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी डेवलप करना चाहते हैं। जब तक आप नॉलेज बेस्ड इकोनॉमी डेवलप नहीं करेंगे उस वक्त तक आप लोगों के जॉब भी नहीं दे सकते और जो इकोनॉमी की डेवलपमेंट है उसमें इन इक्वालिटीज है वो भी दूर नहीं कर सकते हैं। अब जो अमीर है वो तो अमीर होता जाएगा और गरीब है चूंकि उसकी स्किल ही नहीं है ना। हम जो आप देखें जो 8 साल या 10 साल एक बच्चा है तो उसको टर्शरी एजुकेशन कुछ ना कुछ आप सिखा दें ताकि वो कम से कम
اور اس کو عادت بھی ڈال دیں, کلچر بھی ڈیولپ کر دیں کہ کوئی نہ کوئی ہنر سیکھ لے, وہ تاکہ اگر 10 سال کے بعد وہ تعلیم جاری نہیں رکھ سکتا ہے تو ہی کین ارن سم بریڈ اینڈ بٹر فار دا فیملی. عادل صاحب یہاں تو میں حکومت کو کرٹیسائز کروں گی, ٹھیک ہے نا. یوتھ لون اسکیم نواز شریف صاحب نے شروع کی, اتنی کمپلیکیشنز ہو گئی, لوگوں کو پتہ ہی نہیں, نوجوانوں کو, کہ کس کو کس بہاف پہ مل رہا ہے. لیپ ٹاپ دے دینے سے انقلاب نہیں آتا اور روزگار کم کے مواقع نہیں مہیا کیا جاتا. کیوں پالیسیز ہمارے پاس نہیں ہے حکومت کی جانب سے؟ میرے خیال میں ہمیں پالیسیز کے بارے میں ایک نئی نظر سے سوچنا ہوگا, اور ایک تو اس نظر میں ایک دو چیزیں. ابھی تک ہم نے تقریباً پروگرام ختم ہونے والا ہے, خواتین کا ذکر نہیں آیا. آپ نہ اکانومی امپروو کر سکتے ہیں, نہ جاب بنا سکتے ہیں انلیس آپ کا فوکس جو ہے خواتین پہ ہو. 50% آپ کا جو یوتھ ہے وہ خواتین ہے, اور خواتین کی جو لیبر فورس میں پارٹیسپیشن ہے وہ ہاف ہے, تو وہ ہمیں اوپر لانی ہوگی. دوسرا جو حکومت کو نظریہ بدلنا ہوگا وہ اس سے بدلنا ہوگا کہ میں جاب پیدا کروں گا, کیونکہ اس کی نہ گنجائش ہے نہ اس کا کام ہے. حکومت کا کام یہ ہے کہ وہ کنڈیشن پیدا کرے جس میں جاب پیدا ہو. میں اگر کہوں کہ حکومت کو کیا کرنا چاہیے تو 3 چیزیں. پہلی چیز موبلٹی, ٹرانسپورٹ, خصوصاً خواتین کے لیے. دا بگیسٹ ہرڈل کہ خاتون جو ہے وہ کام نہیں کر سکتی, کہ ایک عورت کو کام پہ جانے کی جو کاسٹ ہے وہ 6 گنا ہے بنسبت ایک مرد کے. کیوں؟ موٹر سائیکل. میرے خیال میں لیپ ٹاپ کی جگہ آپ کو موٹر سائیکل اور اسکوٹی بانٹنی چاہیے تاکہ کاسٹ آف گوئنگ ٹو ورک کم آئے. دوسری, غسل خانے. اب آپ کہیں گے یہ پتہ نہیں کیا بونگیاں مار رہا ہے, لیکن آپ اگر ایک عورت کو, ایک ڈگنیفائڈ عورت, کیا مرد کو بھی, ایک ورک پلیس نہیں دیں گے تو اس کے پاس کنڈیشن نہیں ہو. آپ دیکھیں جہاں ہم نے خواتین کو دیکھا ہے کہ وہ امپلائمنٹ میں آ رہی ہیں, نیئرلی آلویز دیر از ڈگنیفائڈ پلیس آف ورک. لیکن یہ میں نے چھوٹی باتیں کی, لیکن ان کے ساتھ جو ایک بڑی بات ہے وہ یہ کہ ہمیں انکریج کرنا ہے, ناٹ کہ گورنمنٹ جاب بنائے, لیکن وہ کنڈیشن پیدا کرے, وہ ایکو سسٹم پیدا کرے جہاں اکانومی خود اور خصوصاً نوجوان امپلائمنٹ کریٹ کریں. اچھا سر, میں آپ سے نا ایک شیئر کرتا ہوں. ایک دفعہ میں نے یہ ٹویٹ کیا کہ ہمیں جو گورنمنٹس ہیں ان کو, اور جو کمیونٹی ہے شہروں میں, ان کو ٹوائلٹ سسٹم کا, پبلک ٹوائلٹ سسٹم کا انتظام کرنا چاہیے. تو کسی دل جھلے نے اس پر کمنٹس کیا کہ یہ مسجد کس کے لیے ہے. تو یہ بڑا سوری کمنٹس ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں آپ یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ گروتھ ہے جو آپ کہہ رہے ہیں امپلائمنٹس کے لیے, تو کیا آپ کا سب ڈویبل آپ 2-3 بتا سکیں جس کی وجہ سے کہ لوگوں کو جاب مل سکے, یعنی گورنمنٹس میں بھی, پبلک سیکٹر میں بھی اور پرائیویٹ سیکٹر میں بھی؟ دیکھیں پبلک سیکٹر میں تو جو ہوں گی بڑی تھوڑی سی ہوں گی, تقریباً 2-3% سے زیادہ آپ کیا جاب کریٹ کر سکتے ہیں. میرا تو ہمیشہ فوکس ان پہ ہے کہ جو میجورٹی آف پاکستان ہے وہ تو پبلک سیکٹر میں نہیں ہوگا. اس کے لیے ایک تو یہ ہے کہ آپ ایگریکلچر کو اگنور نہیں کر سکتے. ہم جتنا کہتے رہیں کہ شہر بڑھ رہے ہیں, بڑھ گئے جی, 50% ہو گئے, لیٹ سے 60% ہو گئے, 40% تو پھر بھی ادھر ہے نا. ہم نے ایک طرف سے یہ کہہ دیا کہ ایگریکلچر میں کام کرنا جو ہے شاید بری بات ہے. اچھا کچھ اچھی چیزیں ہیں لائف سٹاک میں, آپ دیکھیں کہ ایگرو بزنس, ایگرو ٹیکنالوجی. تو ہمیں ایک تو رورل سیکٹر میں فوکس کرنا ہوگا جاب کریشن پہ. دوسرا ہمیں ایز آف کیپٹل جو ہے کہ, اور دوسرا ایز آف بزنس. گورنمنٹ کا کام کیا ہے, یہ نہیں کہ مجھے نوکری دے, یہ کہ میرے لیے اپنی بزنس سٹارٹ کرنے کا جو ماحول ہے اسے آسان کر دیں. میں دفتر نہ بھاگوں, کھڑکی نہ بھاگوں. آپ صنعتی فروغ بھی کریں گے تو پھر اس سے بھی بہت بے روزگاری کی شرح کم ہوگی, کیونکہ ایک آپ انڈسٹری لگاتے ہیں اس میں کم از کم 1000 تک کے تو روزگار مہیا ہو. لارج اسکیل انڈسٹری. اسٹیٹ بینک کی رپورٹ نے بتایا کہ جو ایکسیس پرائیویٹ سیکٹر کی ہے جو لونز کے بارے میں ہے, تو انہوں نے بتایا کہ جو لونز 10 لاکھ سے کم لوگ لیتے ہیں, 10 لاکھ تک, ان کی تعداد جو ہے وہ 80% ہے, لیکن ٹوٹل لون لینے میں ان کا شیئر 1% ہے. باقی سارے کا سارا کون لے رہا ہے, وہ یا تو گورنمنٹ لے رہی ہے 80%, یا جو بڑی کمپنیز ہیں, لمیٹڈ کمپنیز, اسٹاک ایکسچینج کے اوپر بانڈ ہیں, وہ لے رہی ہیں. عام آدمی کو اگر لون لینا ہو تو اس کو تو پتہ لگ جائے گا بھی لون لینا کتنا مشکل ہے, وہ کون سا کولیٹرل دیں گے جا. اور ایک مختصر سی بات, جب میں یہ کہتا ہوں نا کہ گورنمنٹ کا کام نہیں ہے, میرا یہ مطلب نہیں ہے گورنمنٹ سب ٹھیک کر رہی ہے خراب کر رہی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں ان کی بساط ہی نہیں ہے, کسی بھی دنیا کی گورنمنٹ کا نہ یہ کام ہے, نہ یہ بساط ہے, نہ یہ کیپیسٹی ہے کہ 15 لاکھ 25 لاکھ. بڑے اچھے بزنس مین ہیں, وہ جب بھی جاتے ہیں تو وہ تجارت کو ہی فروغ دینے کی بات کرتے ہیں نا. آپ دیکھیں کیپٹل فارمیشن سے پیسے سے پیسہ ہی بنے گا نا, روزگار کے مواقع پھر بھی میسر نہیں ہوں گے. اس کے لیے ہمیں ٹیکسٹائل انڈسٹری میں, دوسری جو انڈسٹری ہے اس کو لگانے کی ضرورت ہے. ہمیں لارج انڈسٹری میں بھی کرنا پڑے گا, ہمیں سروس انڈسٹری کو ڈیفرنٹ کرنا ہوگا. مثلا آج کل سی پیک کی بڑی بات ہوتی ہے, اور سی پیک سے بڑے روزگار ملیں گے. لیکن
जो जहां मिलेंगे वो सिर्फ इस पे नहीं बनेगा कि रोड कौन बना रहा है, कितने लोग बना लेंगे और कितनी देर तक, लेकिन अगर लेट से वो बनती है और हर 50 मील पे एक खोखा खुलता है, हाँ। कहीं तो जो वो एक टूरिज्म वाला खुलता है, मकामी लोगों को रोजगार में। सर आपको याद होगा जब गोरे आए थे तो गोरे ने जब सड़क नहीं मैंने पढ़ा है, खैर आपको भी पता होगा, आप भी नहीं होंगे, मैं भी नहीं होंगी, लेकिन जब वो सड़क बन रही थी तो मकामी लोगों को वहां पे एंगेज किया गया था। वो औरतें भी काम करती थी, बच्चे भी काम करते थे, मर्द भी काम करते थे। CPEC से आपको बड़ी अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और असल फोकस उस अपॉर्चुनिटी, आप देख लें जो रेलवे सिस्टम में हमारा अब तो इतना अच्छा नहीं रहा जो था, जहां जंक्शन है वो जगह बदल जाती है। एक ठेले वाला आता है, एक कोई टूरिज्म वाला आता है, कोई आपको क्रीम रोल बेचता है ट्रेन पे। कहने का मकसद ये है कि इकोनॉमी वाइड जब हमें सोचना होगा तो वो जो पर्ची है ना कि जी मिनिस्टर साहब मुझे आप जॉब दे दें, वो बेचारे मिनिस्टर की जिंदगी भी खराब करती है, हमारी पॉलिटिक्स को भी खराब करती है, और उतनी जॉब वो दे ही नहीं सकता। 15 लाख जॉब, 15 लाख पर्ची कोई वजीर आजम दुनिया का नहीं दे सकता। तो मेरा जो फोकस है वो 15 लाख जॉब क्रिएट करने पे है, और वो सिर्फ मुआशरा पैदा कर सकता है, और खुसूसन उस मुआशरे के जो नौजवान हैं वो पैदा कर सकते हैं। यूथ आइडियाज को हम किस तरह यूटिलाइज कर सकते हैं? पहले तो हमें यूथ को रिस्पेक्ट देनी होगी। पहले तो हमें यूथ को ये बताने के बजाय कि तुम्हें क्या करना चाहिए, मैं दसना तानू, उनको सुनना होगा। हमने ये जो नेशनल ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट बनाई, मुझे एक बड़ा फख्र ये है, हमने तकरीबन 1 लाख नौजवानों के पास जाके उनसे पूछा है कि तुम्हें क्या चाहिए। तो पहले ये जो हमारा एटीट्यूड है, इसलिए मैं कहता पेरेंट्स का भी बड़ा कसूर है। वो जो हमें मास्टर कराता है और कहता है तुमने बाबू बनना है, वो बच्चे के कसूर नहीं है, वो यूनिवर्सिटी का भी कसूर है, वो बाप का भी कसूर है। ठीक। क्यों ना मैं वेल्डर बनूं और 4 गुना कमाऊं, और मुआशरा मुझे उसी डिग्निफाइड नजर से देखे जो एक इंजीनियर को देखे। अच्छा, मैं ब्रेक जी नजर नहीं आलेंगे ब्रेक, और ब्रेक के बाद शफकत साहब के पास ही वापस आएंगे और गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहेगा। खुशामदीद कहेंगे दोबारा आपको प्रोग्राम में। शफकत साहब, आदिल साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि यूथ आइडियाज तो हम उस वक्त जब उनको कॉन्फिडेंस मिलेंगे, उनको रिस्पेक्ट देंगे। तो आप समझते हैं कि अगर ऐसे भी कोई काम शुरू किया जाए तो स्किल्स डेवलप करने के लिए भी एक हमारे पास कोई फोरम होना चाहिए, और यूथ को एतमाद में लेने के लिए भी एक फोरम होना चाहिए? अच्छा, यूथ में अब नज़र आएगा कि यूथ में वो कॉन्फिडेंस वो ट्रांसमिट नहीं करते जो होना चाहिए अगर बाहर में, और उसकी क्या वजूहत हैं कि वो यूथ में एजुकेशन की वजह से वो कॉन्फिडेंस क्यों नहीं आता। उसकी जो रीज़न्स है कि हमारी जो तालीम का निसाब और निज़ाम जिसकी मैंने पहले बात की, उसमें रिसर्च नामी कोई चीज़ नहीं है। आप कहीं भी चले जाएं, यानी पाकिस्तान की एक आध कोई यूनिवर्सिटी को छोड़कर आप देखेंगे तो बाहर ये होता है कि आप जिसको प्रोफेसर कहते हैं वो जनरली PhD होता है, PhD स्कॉलर होता है। यहाँ पर आपको कितने PhDs मिलते हैं, और वो मिलते भी हैं तो उन्होंने लोकली किया होता है। तो रिसर्च जब तक बच्चे को रिसर्च की आदत ना पड़े, जब तक वो क्वेश्चन करने की आदत उसको ना पड़े, जब तक वो टीचर को कन्फ्रंट ना करे, उस वक्त तक जब तक ये उसको आदत पड़ जाए, यानी आप जब कन्फ्रंट करेंगे तो पहले तो आपको खुद पता होना चाहिए कि मैं किस बात पर कन्फ्रंट कर रहा हूँ। जब ये बात उसको यानी उसके ज़हन तहत शऊर में आ जाएगी तो वो आपको उसमें वो कॉन्फिडेंस भी नज़र आएगा। बेसिक बात यह है कि जब तक आप रिसर्च उसके अंदर नहीं लेकर आएंगे, नया आइडियाज़ नहीं लेकर आएंगे, और इकॉनमी डेवलप होती है एंटरप्रेन्योर से। अब आपने टेक्सटाइल की बात की है, अब हमने टेक्सटाइल, सही है कि टेक्सटाइल आपकी जो मैक्सिमम एम्प्लॉयमेंट है वो टेक्सटाइल के अंदर है, लेकिन टेक्सटाइल्स बेसिकली आपको पता है कि टोटल ग्लोबल का जो शेयर है वो 7% है। उसमें हम कितना हिस्सा ले सकते हैं, कितनी डेवलपमेंट कर सकते हैं? को कि वहाँ पर अनएजुकेटेड लोगों की मैक्सिमम जो स्पिनिंग इंडस्ट्री है वहाँ पर उनको जॉब मिल जाता है। लेकिन अगर आपने ग्लोबल ट्रेड का हिस्सा बनना है, अगर आपने ग्लोबल विलेज का हिस्सा बनना है, तो आपको अपनी इंजीनियरिंग, यानी आप इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की भी बात कर रहे हैं? मैं नहीं बात कर रहा हूं कि आपको अपनी जो फोकस है उसको चेंज करना होगा। यू हैव टू गो टुवर्ड दी इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज, कैपिटल गुड्स इंडस्ट्रीज। वहां तक जब तक आप नहीं जाएंगे, अपनी तालीम में रिसर्च नहीं लेकर आएंगे, अपनी तालीम में PhD स्कॉलर्स जो पढ़ाने वाले नहीं होंगे, उस वक्त तक तो इसी तरीके का निज़ाम आपको मिलेगा। तो क्यों फ्लॉज है शफकत साहब? आप तो बाहर भी माशाल्लाह पढ़ा रहे हैं, तो आप मुझे बताएं कि फ्लॉज कहाँ पर है हमारी यूनिवर्सिटी में? क्यों वो कॉन्फिडेंस नहीं मिल पा रहा एजुकेशन लेने के बाद भी? मेरे ख्याल में क्रिटिकल थिंकिंग की हद तक तो बात यकीनन सच्ची है कि हम शुरू से रट्टा लगवाते हैं, और सवाल करने की, सवाल जो होता है वो जवाब से कहीं ज़्यादा अहम होता है। जवाब वही होता है जो एक बार आप
फैसला कर लेते हैं, जो मर्जी सवाल आए वही जवाब देते हैं, लेकिन सवाल करने की जो कैपेबिलिटी है, जो क्रिटिकल थिंकिंग है, इंपॉर्टेंट है। लेकिन जहां थोड़ा सा मेरा इख्तलाफ होगा, मुझे तो बड़ा कॉन्फिडेंस है यूथ पे। अगर मैं पाकिस्तान देखूं और आप पूछे कि कौन सी एक चीज है जो तुम्हें शक देती है कि पाकिस्तान का फ्यूचर ब्राइट है, आई थिंक इट इज द यूथ। बिल्कुल। इस वक्त द बेस्ट थिंग हैपनिंग इन पाकिस्तान इज आवर यूथ। मेरे ख्याल में उसका कॉन्फिडेंस भी है। हर पार्टी आप देख लें, उनको पता है, और वो यूथ हमारा जो है एटलीस्ट पॉलिटिकली क्वेश्चन कर रहा है, वो करप्शन को क्वेश्चन कर रहा है, वो इनएफिशिएंसी को क्वेश्चन कर रहा है, वो पॉलिटिक्स को क्वेश्चन कर रहा है। सिर्फ ये है कि उसके क्वेश्चन को हम सुनते हैं कि नहीं सुनते, उसको हम मौका देते हैं कि नहीं देते, और हमने उस तमाम यूथ को देना। मेरे ख्याल में पहली चीज, गिव द यूथ रिस्पेक्ट। हमने यूथ को मसला बना दिया, जैसे नौजवान जो है एक मसला है और हमने उस मसले को हल कर देना है। ये नौजवान मसला नहीं है, एक वसीला है, एक रिसोर्स है। Exactly. जिस तरह जमीन है, पैसा है, उस तरह नौजवान है। दूसरा ये स्पेशल रिस्पेक्ट टू विमेन। हमने विमेन को इग्नोर किया हुआ इकोनॉमी में, जैसे वो इस पर्दे के पीछे बैठी हुई है। दे हैव टू बी एट द सेंटर ऑफ। अच्छा सर, मैं ना इस ख्वातीन के बारे में आना चाहता हूँ कि पहले तो हमें आइडेंटिफाई करने चाहिए कि वो शोबे जहाँ पर सिर्फ ख्वातीन को ही काम करने की इजाज़त होनी चाहिए। मसलन बांग्लादेश में उन्होंने कहा जी प्राइमरी स्कूल तक कोई टीचर मेल नहीं हो सकता, मेल तो 10 मील दूर भी जा सकता है, फीमेल को चाहिए कि आप। इसी तरीके से आप वो काम काउंटर्स पर जो मुख्तलिफ़ किस्म के जो दुकानें हैं या PTCL के काउंटर है, कस्टमर काउंटर्स हैं, वहाँ पर मेल का क्या काम है? फीमेल्स को जब तक ये हिस्सा नहीं देंगे, ये यानी आप आइडेंटिफाई कर लें कि यहाँ पर हर हालत में हमने फीमेल को ही रखना है। आप किसी भी अदारे में चले जाएं तो 1-2 ख्वातीन बैठी होती हैं एंड दे फील हैरास्ड, क्योंकि यहाँ वहाँ 100 आदमी और होते हैं। क्या उनकी रिस्पेक्ट मौजूद है? क्या वर्क स्टेशन है उनकी एक्सप्लॉयटेशन तो नहीं होती है? ये 5-6 मुख्तलिफ बातें। और आप देखिए हैरेसमेंट पॉलिसी पे मैं बात करना चाह रही थी आपसे कि अब तो ऑलमोस्ट हर जगह पर हैरेसमेंट पॉलिसीज है कि खवातीन जाकर जो है वो कंप्लेन कर सकती हैं, मगर आपको लगता है कि वाकई होता है उनकी कंप्लेन नोटिस? अच्छी बात है कि पॉलिसी है, आई होप बेहतर हो। और आप देखेंगे कि पॉलिसीज नहीं सर, बहुत जगहों पे ऐसी कंप्लेन आई है कि पॉलिसीज बना दी जाती है मगर कुछ होता नहीं है, उनको इम्प्लीमेंट, और क्योंकि उनको बेचारे को नौकरी के जाने का खतरा है। और जहां आप देखें कि कई ऐसे इदारे जहां आप बिल देने जाते हैं अपने सेल फोन का वगैरह, जहां आप देखते हैं कि खवातीन सिर्फ हैं, आप देखें कि एफिशिएंसी कितनी ज्यादा है। आप कई ये फूड इंडस्ट्री में एक, और पॉलिसी की आप जहां जा रही हैं, एक बड़ी छोटी सी गुजारिश जो हमने अपनी रिपोर्ट में भी एक रिकमेंडेशन दी, एक आपने कानून बनाया हुआ है कि तीसरी शिफ्ट में फैक्ट्री में खवातीन नहीं काम कर सकती, जो रात के 12 बजे वाली। टर्न्स आउट, हम जब फैक्ट्री की बच्चियों से बात किया कि वो चाहती हैं कि उस शिफ्ट में काम करें, क्योंकि उसकी वजह से दिन उनका खुल जाएगा दूसरे काम करने के। तो कई ये छोटे से जो अजीब से हमने रूल बनाए हुए हैं, उनको हमें सोचना होगा। अच्छा आदिल साहब, मैं एक क्वेश्चन करना चाहता हूँ कि हम वर्किंग पार्टनर्स हैं, मी एंड माय वाइफ, तो क्या ये जब हम दोनों चले जाते हैं तो इससे क्या हमारे बच्चों पर अच्छा असर पड़ता है, या वो स्पाइल्ड हो जाते हैं, उनको देखने वाला ही कोई नहीं होता है? हम दुनिया को तो पढ़ा रहे होते हैं या दुनिया के लिए काम कर रहे होते हैं, अपने बच्चों को इग्नोर कर जाते हैं, और इसी वजह से जो तोड़ फोड़ सोसाइटी में वेस्टर्न में नजर आती है। परहैप्स वन ऑफ द रीजन इज दिस कि ना माँ को पता होता है ना फादर को पता होता है। इसके बारे में आप अपने बहुत मुख्तसर ये कि तोड़ फोड़ जो हमारी सोसाइटी में वो उससे कुछ कम नहीं। रोज घर पे बैठ के छक मतलब तो अगर मियां बीवी झगड़ भी रहे हो तब भी बच्चों पे बुरा इंप्रेशन जाता ही है। हमें दूसरी दुनिया से वो हल भी ढूंढने चाहिए ना कि अगर आपने खवातीन को एम्प्लॉय करना है तो उनको चाइल्ड केयर दें। उसी वर्क प्लेस में, मैं एक यूनिवर्सिटी में काम करता हूँ, उसी यूनिवर्सिटी में एक चाइल्ड केयर है। हमारी यूनिवर्सिटी में एज ए डीन मुझे जब हमारी जो फैकल्टी है उनको लीव मिलती है। चले अब जरा शफकत साहब 2 मिनट रह गए, जरा कंक्लूड कर दें आप। अच्छा 2 मिनट में मैं ये बताता चलूँ कि ये जो आज हमने बात की है कि सबसे पहली बात जो मुझे नज़र आई है कि वी आर वेरी होपफुल विद द यूथ, कि हमें यूथ में उम्मीद नज़र आती है। असल में जब माशरे में उम्मीद ही उठ जाए, जब लोग ख्वाब ही देखना छोड़ दें तो वो माशरा बिल्कुल डेड हो जाता है। एक तो बात ये नज़र आई है। दूसरी बात ये बात की गई है कि हमें पब्लिक सेक्टर को नहीं, प्राइवेट सेक्टर को ही तलाश करना पड़ेगा कि लोग बच्चों को कहाँ जॉब मिलते हैं। और इसके अलावा हम अपने तालीमी निसाब में जो क्रिटिकल थिंकिंग है उसको डेवलप करना है हमने। ये सारी चीज़ें मिलकर ही एक अच्छा माशरा तश्कील दे सकती हैं। यानी हर आदमी को छोटा मोटा अपना हिस्सा देना चाहिए, तभी हो सकती है। क्योंकि गवर्नमेंट्स का काम इट इज़ नॉट द बिजनेस ऑफ द गवर्नमेंट टू बी इन एनी बिजनेस।
गवर्नमेंट अगर किसी बिजनेस को चलाने की कोशिश करे तो वो बिजनेस का हाल भी ऐसे ही होगा जैसे गवर्नमेंट का अपना हाल है। और इसके अलावा मैं एक और बात करता चलूँ कि एक बच्ची अपने वालिद के पास जाती है तो उसकी बर्थडे होती है, वो कहती है कि मुझे बर्थडे का तो मेरी बर्थडे है, तो वालिद कहता है कि मेरे पास उसने 800 रुपये उसको दिए, तो वो कहती है कि मुझे मेरी जो एक क्लास फेलो है उसके फादर का ऑपरेशन है तो मुझे ज़्यादा पैसे आप दे दें। तो उसने कहा कि मेरे पास तो 10,000 रुपये हैं, जो कुर्बानी आ रही है वो मैंने करनी है। तो बच्ची ने कहा कुर्बानी नाम किसका है। चले शफकत साहब आपका बहुत शुक्रिया, आदिल नजम साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाजरीन, हमारे नौजवान मुल्क का मुस्तकबिल हैं और रोशन मुस्तकबिल के लिए तालीम और रोजगार की फराहमी अव्वलीन शर्त है। शाजिया खान को इस प्रोग्राम से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के पास।